कीचड़ से उठाकर अपने कॉलर पे सजा बना रखा है। पानी पड़ी आपसे तो आपने मेरी बात माननी नहीं थी। खुद अंदाजा करे ना, गैर सबूत के वो लड़की इस लायक नहीं है। नौशरवान आपने एक जंगली फूल को कमल समझकर। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जान निसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करते हुए कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोशी हो जाती है, क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है, और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूं कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं, और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है, तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जान निसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करते हुए कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोशी हो जाती है, क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है, और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूं कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं, और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है, तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जान निसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करते हुए कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है।
وہ خاموشی ہو جاتی ہے، کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کا مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جاں نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوشروان کی اسے کال کرتے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے۔ وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے، وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں، لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی، لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے، مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصاویر ضرور سینڈ کرنی چاہیے۔ وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوشروان کے دل میں، اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوشروان کے دل سے نکالا جائے دعا کو۔ وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس وہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے، اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے۔ دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے سوائے میرے، تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے، کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کا مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جاں نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوشروان کی اسے کال کرتے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے۔ وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے، وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں، لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی، لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے، مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصاویر ضرور سینڈ کرنی چاہیے۔ وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوشروان کے دل میں، اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوشروان کے دل سے نکالا جائے دعا کو۔ وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس وہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے، اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے۔ دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے سوائے میرے، تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے، کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کا مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل جاں نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے
پہلی بیوی نوجوان کی اسے کال کرتی ہے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے. وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے. وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی, لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے, مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصاویر ضرور سینڈ کرنی چاہیے. وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوجوان کے دل میں, اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوجوان کے دل سے نکالا جائے دعا کو. وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس وہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے. اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے. دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو, پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے سوائے میرے, تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا, مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے. وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے. دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو, تو تمہیں بتانا چاہیے تھا. اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے, کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے. وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ اس کی وجہ سے وہ کتنے برے طریقے سے پھنس گئی تھی. جبکہ دعا اگر یہ بات نوجوان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا, لیکن نوجوان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے. وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی, اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا. وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے, لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے. نوجوان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوجوان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز. السلام علیکم, ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریز جان نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوجوان کی اسے کال کرتی ہے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے. وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے. وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی, لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے, مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصاویر ضرور سینڈ کرنی چاہیے. وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوجوان کے دل میں, اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوجوان کے دل سے نکالا جائے دعا کو. وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس وہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے. اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے. دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو, پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے سوائے میرے, تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا, مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے. وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے. دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو, تو تمہیں بتانا چاہیے تھا. اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے, کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے. وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ اس کی وجہ سے وہ کتنے برے طریقے سے پھنس گئی تھی. جبکہ دعا اگر یہ بات نوجوان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا, لیکن نوجوان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے. وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی, اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا. وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے, لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے. نوجوان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوجوان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز. السلام علیکم, ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریز جان نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوجوان کی اسے کال کرتی ہے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے. وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے. وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی, لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے, مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصاویر ضرور سینڈ کرنی چاہیے. وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوجوان کے دل میں, اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوجوان کے دل سے نکالا جائے دعا کو. وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس وہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے. اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے. دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو, پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے سوائے میرے, تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا, مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے. وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے. دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو, تو تمہیں بتانا چاہیے تھا. اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے, کیونکہ وہ اس وقت اپنی
माँ के घर में मौजूद होती है, वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फ़िज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरीज़ जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फ़िज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोश हो जाती है क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फ़िज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरीज़ जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फ़िज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोश हो जाती है क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसका मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फ़िज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरीज़ जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है।
دوسری طرف ایک ہی بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے، سوائے میرے تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریز جان نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوشروان کی اسے کال کرتے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے۔ وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے، وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی، لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے، مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصویریں ضرور سینڈ کرنی چاہیے۔ وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوشروان کے دل میں، اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوشروان کے دل سے نکالا جائے دعا کو۔ وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس دفعہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے، اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے۔ دوسری طرف ایک ہی بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے، سوائے میرے تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔ السلام علیکم، ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریز جان نثار کے اگلے ایپیسوڈ کے بارے میں، جس میں آپ دیکھیں گے پہلی بیوی نوشروان کی اسے کال کرتے اور کہتی ہیں کہ آپ نے ایک ایسی لڑکی کو اپنے سر پہ لا کے بٹھا دیا ہے جس کے بارے میں آپ شاید مکمل طور پہ خود بھی کچھ نہیں جانتے۔ وہ کچھ تصاویر اس کو سینڈ کرتی ہے، وہ کہتی ہے میرے پاس تو یہ تصاویر بہت پرانی اور پہلے کی ہیں لیکن میں نے آپ کو سینڈ نہیں کی، لیکن مجھے لگا کہ یہ موقع ٹھیک ہے، مجھے اس موقع پہ آپ کو یہ تصویریں ضرور سینڈ کرنی چاہیے۔ وہ اچھی خاصی بدگمانیاں بٹھا دیتی ہیں دعا کے بارے میں نوشروان کے دل میں، اور چاہ بھی وہ یہی رہی ہوتی ہے کہ نوشروان کے دل سے نکالا جائے دعا کو۔ وہ پہلے بھی کوشش کر چکی ہوتی ہے لیکن اس دفعہ ناکام ہو چکی ہوتی ہے، اب یہ کوشش وہ خود اس بار کرتی ہے۔ دوسری طرف ایک ہی بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے، سوائے میرے تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے۔ وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ، اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر تو جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں مزید ویڈیوز۔
अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पे आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोशी हो जाती है, क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है, वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है, और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं, और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है, तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पे आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोशी हो जाती है, क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है, वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है, और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं, और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसका मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है, तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम। हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशवान की उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पे आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोशी हो जाती है, क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है, वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है, और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं, और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसका मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी
माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान के उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पर आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोश हो जाती है क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान के उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पे आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है। दूसरी तरफ एक ही बात कह रहा होता है सरफराज फिज़ा को कि तुम प्रेग्नेंट हो, पूरी दुनिया को ये बात मालूम है, सवाए मेरे तुमने मुझे बताना तक मुनासिब नहीं समझा, मुझे दूसरों से पता चला है। वो खामोश हो जाती है क्योंकि पहले भी जब वो प्रेग्नेंट होती है जो उसके साथ हुआ होता है वो इस बार ज़्यादा कुछ इस चीज़ को सेलिब्रेट नहीं कर रही होती है और ना ही ज़्यादा खुशी का इजहार कर रही होती है। दूसरी तरफ सरफराज दुआ को धमकियाँ दे रहा होता है कि तुम्हें क्या लगता है कि अगर मैं तुम्हारे शौहर को बता दूँ कि हम तुम्हें पहले से जानते हैं और तुमने ही मुझे सिर्फ उसको नहीं बताया कि तुम किस तरीके से और किस हवाले से मुझे जानती हो, तो तुम्हें बताना चाहिए था उसको मुकम्मल बात। वो कहती है खुदा का वास्ता खामोश हो जाए, क्योंकि वो उस वक्त अपनी माँ के घर में मौजूद होती है। वो किसी को ये नहीं बताना चाह रही होती कि फिज़ा के शौहर ने जो कुछ किया उसके साथ, उसकी वजह से वो कितना बुरे तरीके से फंस गई थी। जबकि दुआ अगर ये बात नौशरवान को बताती तो उस पर ज़रूर एतबार भी करता, लेकिन नौशरवान के दिल में अब दुआ के लिए एक नेगेटिव पॉइंट आ चुका होता है। वो अपने मैनेजर को कहता है कि आखिर तो जब उसको मालूम नहीं था कि सरफराज उसका बहनोई है तो ये बात उसने मुझसे क्यों छुपाई, उसे पता होना चाहिए था और उसे मुझे बताना चाहिए था। वो कहता है इस बारे में सर हमें तो कोई मालूम नहीं है, लेकिन सरफराज भी एक दफ़ा घर भी आ चुका है। नौशरवान को ये बात सुनकर कुछ अजीब सा लगता है कि नौशरवान सारे के सारे इन्वेस्टिगेशन करवाएगा दुआ और सरफराज के बारे में मज़ीद वीडियोज़। अस्सलाम वालेकुम, हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल जानिसार के अगले एपिसोड के बारे में, जिसमें आप देखेंगे पहली बीवी नौशरवान के उसे कॉल करती है और कहती हैं कि आपने एक ऐसी लड़की को अपने सर पे ला के बिठा दिया है जिसके बारे में आप शायद मुकम्मल तौर पर ख़ुद भी कुछ नहीं जानते। वो कुछ तस्वीर उसको सेंड करती है। वो कहती है मेरे पास तो ये तस्वीर बहुत पुरानी और पहले की हैं, लेकिन मैंने आपको सेंड नहीं की, लेकिन मुझे लगा कि ये मौका ठीक है, मुझे इस मौके पे आपको ये तस्वीरें ज़रूर सेंड करनी चाहिए। वो अच्छी खासी बदगुमानियाँ बिठा देती हैं दुआ के बारे में नौशरवान के दिल में, और चाह भी वो यही रही होती है कि नौशरवान के दिल से निकाला जाए दुआ को। वो पहले भी कोशिश कर चुकी होती है, लेकिन उस वो नाकाम हो चुकी होती है। अब ये कोशिश वो खुद इस बार करती है।
دوسری طرف ایک بات کہہ رہا ہوتا ہے سرفراز فضا کو کہ تم پریگننٹ ہو، پوری دنیا کو یہ بات معلوم ہے، سوائے میرے تم نے مجھے بتانا تک مناسب نہیں سمجھا، مجھے دوسروں سے پتہ چلا ہے۔ وہ خاموشی ہو جاتی ہے کیونکہ پہلے بھی جب وہ پریگننٹ ہوتی ہے جو اس کے ساتھ ہوا ہوتا ہے وہ اس بار زیادہ کچھ اس چیز کو سیلیبریٹ نہیں کر رہی ہوتی ہے اور نہ ہی زیادہ خوشی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف سرفراز دعا کو دھمکیاں دے رہا ہوتا ہے کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں تمہارے شوہر کو بتا دوں کہ ہم تمہیں پہلے سے جانتے ہیں اور تم نے ہی مجھے صرف اس کو نہیں بتایا کہ تم کس طریقے سے اور کس حوالے سے مجھے جانتی ہو، تو تمہیں بتانا چاہیے تھا۔ اس کو مکمل بات وہ کہتی ہے خدا کا واسطہ خاموش ہو جائے، کیونکہ وہ اس وقت اپنی ماں کے گھر میں موجود ہوتی ہے، وہ کسی کو یہ نہیں بتانا چاہ رہی ہوتی کہ فضا کے شوہر نے جو کچھ کیا اس کے ساتھ اس کی وجہ سے وہ کتنا برے طریقے سے پھنس گئی تھی۔ جبکہ دعا اگر یہ بات نوشروان کو بتاتی تو اس پر ضرور اعتبار بھی کرتا، لیکن نوشروان کے دل میں اب دعا کے لیے ایک نیگیٹو پوائنٹ آ چکا ہوتا ہے۔ وہ اپنے مینیجر کو کہتا ہے کہ آخر جب اس کو معلوم نہیں تھا کہ سرفراز اس کا بہنوئی ہے تو یہ بات اس نے مجھ سے کیوں چھپائی، اسے پتہ ہونا چاہیے تھا اور اسے مجھے بتانا چاہیے تھا۔ وہ کہتا ہے اس بارے میں سر ہمیں تو کوئی معلوم نہیں ہے، لیکن سرفراز بھی ایک دفعہ گھر بھی آ چکا ہے۔ نوشروان کو یہ بات سن کر کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ نوشروان سارے کے سارے انویسٹیگیشن کروائے گا دعا اور سرفراز کے بارے میں۔ مزید ویڈیوز